क्वेश्चन है, इसका इनका आंसर अल्लाह की तौफीक से आप उर्दू लैंग्वेज में इंशाअल्लाह अज़ीज़ देंगे। ये भी बेटा पूरे कुरान की कैटेगरी में से आपसे क्वेश्चन है। जी मेरी बिटिया, जी बेटा आपसे सवाल है मेरा, ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजि'i यदऊना रब्बहुम खौफन व तमअन व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। जी मेरा बेटा इसके बारे में आप हमें उर्दू लैंग्वेज में 5 बुनियादी चीज़ें बताएंगे। शाबाश। आपने जो सवाल मेरे से पूछा है ये कुरान पाक का 21 नंबर पारा। शाबाश मेरा बेटा, वेल डन मेरी बिटिया, शाबाश। इस सूरत का नाम सूरत सजदा है। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। ये उसकी आयत नंबर 16 है। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही। ये कुरान पाक का सफ़ा नंबर 417 है। वेल डन मेरा बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। इस रुकू के आखिर पर मौजूदा आइन के ऊपर 2 लिखा हुआ है। बेटा अल्लाह की तौफीक से बिल्कुल आपने सही बताया, इस रुकू के आखिर पे मौजूदा आइन के ऊपर 2 लिखा हुआ है। दरमियान में 11 लिखा हुआ है। वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। नीचे 15 लिखा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से, शाबाश। जी बेटा, इन्ना वलिय्यल्लाहु अल्लज़ी नज़्ज़लल किताब व हुवा यतवल्लस सालिहीन। जी बेटा आप हमें इस सवाल के जवाब में 5 जवाबात उर्दू लैंग्वेज को यूटिलाइज करते हुए देंगे इंशाअल्लाह। आपने जो सवाल मुझसे पूछा है ये कुरान पाक का 9 नंबर पारा है। शाबाश, बिल्कुल सही बेटा, वेल डन, अल्हम्दुलिल्लाह। इस सूरत का नाम सूरत आराफ है। बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। और ये उसकी आयत नंबर 196 है। बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा, अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही। और ये कुरान पाक का सफ़ा नंबर 177 है। बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा, शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही। इस रुकू के आखिर पर मौजूदा आइन के ऊपर 24 लिखा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश मेरा बेटा। दरमियान में 18 लिखा हुआ है। बिल्कुल सही, शाबाश मेरा बेटा, वेल डन, बिल्कुल सही। आखिर में 14 लिखा हुआ है। बिल्कुल सही मेरा बेटा, शाबाश, बिल्कुल सही बेटा, अल्हम्दुलिल्लाह आपने इस सवाल का जवाब भी मुकम्मल मार्क्स के साथ, पूरे हक के साथ दिया। जी बेटा, जी बेटा आपसे सवाल है हमारा, मन कफ़र फ़अलैहि कुफ़्रुहु व मन आमिल सालिहन फ़लिअन्फुसिहिम यमहदून। आपने जो सवाल मेरे से पूछा है ये कुरान पाक का 21वां पारा है। वेल डन, इस सूरत का नाम सूरत रूम है। शाबाश, बिल्कुल सही। और इसकी आयत नंबर 44 है। बिल्कुल सही बेटा, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये कुरान पाक का सफ़ा नंबर 410 है। शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा। इस रुकू के आखिर में मौजूदा आइन में ऊपर 5 लिखा हुआ है। बिल्कुल सही मेरा बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश, वेल डन मेरा बेटा। इस रुकू के आखिर में मौजूदा आइन में दरमियान में 13 लिखा हुआ है। शाबाश बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से ऐसा ही है, शाबाश। इस रुकू के आखिर में मौजूदा आइन में आखिर में 8 लिखा हुआ है। बिल्कुल सही बेटा, बिल्कुल सही, अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से आपने बिल्कुल सही जवाब दिया। से बेटा आपसे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के तमाम आंसर्स आप उर्दू ज़ुबान में इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमें डिलीवर करेंगे। जी बेटा, बेटा आपसे सवाल है, वलक़द अज़ल्ल मिनकुम जिबिल्लन कसीरा अफ़लम तकूनू ताक़िलून। आपने जो सवाल मुझसे पूछा है ये कुरान पाक का 23 नंबर पारा है। शाबाश, बिल्कुल सही। सूरत का नाम सूरत यासीन है। शाबाश, बिल्कुल सही। ये उसकी आयत नंबर है 62 नंबर आयत। शाबाश, बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा। और ये कुरान पाक का सफ़ा नंबर है 400। जी बेटा बिल्कुल सही बताया आपने, जी जी, शाबाश। 45 नंबर सफ़ा है। शाबाश, ये इस कुरान पाक का 445 नंबर सफ़ा है, बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा। इस रुकू के आखिर जो मौजूदा आइन है इसके ऊपर 4 लिखा हुआ है। शाबाश, दरमियान में इसके दरमियान में 17। शाबाश, बिल्कुल सही, वेल डन। और इसके आखिर पर लिखा हुआ है 3। वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, आपने इस सवाल के भी तमाम तर जवाब बिल्कुल सही दिए। जी बेटा आपसे क्वेश्चन है,
جی بیٹا فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. آپ نے جو سوال میں سے پوچھا یہ قرآن پاک کا 20 نمبر پارہ ہے. شاباش بالکل صحیح. اس صورت کے نام سورۃ العنکبوت ہے. شاباش بیٹا بالکل صحیح. یہ اس کا آیت نمبر 26 ہے. الحمدللہ بیٹا آپ نے بالکل صحیح بتایا اللہ کی توفیق سے. یہ قرآن پاک کا صفحہ نمبر 400 ہے. شاباش بیٹا بالکل صحیح. ویل ڈن میرا بیٹا. اس رکوع کے آخر پر موجودہ آئین میں اوپر 3 لکھا ہوا ہے. شاباش بیٹا بالکل صحیح. ویل ڈن میرا بیٹا. اس رکوع کے آخر پر موجودہ آئین میں درمیان میں 8 لکھا ہوا ہے. شاباش بیٹا بالکل صحیح. الحمدللہ بالکل صحیح اللہ کی توفیق سے. اور آخر میں 15 لکھا ہے. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح. بیٹا آپ نے الحمدللہ اس سوال کا جواب بھی مکمل مارکس کے ساتھ پورے حق کے ساتھ اللہ کی توفیق سے. جی بیٹا بیٹا آپ سے پہلا سوال ہے وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. آپ نے جو سوال مجھ سے پوچھا ہے قرآن پاک کا 25واں پارہ ہے. شاباش میرا بیٹا. ویل ڈن. شاباش. یہ سورۃ الشورى ہے. اس کی آیت نمبر 40 ہے. شاباش میری بیٹی آپ نے بیٹا بالکل صحیح بتایا میرا بیٹا. جی بیٹا. یہ قرآن پاک کا صفحہ نمبر 400 ویل ڈن بیٹا بالکل صحیح. شاباش میری بیٹی. شاباش. موجودہ میں اوپر لکھا ہوا ہے. شاباش بیٹا بالکل صحیح. اس کا کیا ہوگا موجودہ آئین میں درمیان میں 14 لکھا ہوا ہے. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح. اس کا کیا ہوگا موجودہ آئین میں آخر میں 4 لکھا ہوا ہے. آخر میں لکھا ہوا ہے. ویل ڈن میرا بیٹا بالکل صحیح. بیٹا الحمدللہ آپ نے اس سوال کے مکمل تمام جوابات بالکل صحیح دیے. کیٹیگری میں سے الحمدللہ آپ سے سوال کیا جا رہا ہے. جی بیٹا جی بیٹا آپ سے میرا پہلا سوال ہے وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ. جی بیٹا. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح. ویل ڈن میری بیٹی. شاباش میرا بیٹا یہ سورۃ الاحقاف ہے. ویل ڈن میرا بیٹا بالکل صحیح. شاباش میری بیٹیا. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح. بیٹا یہ اس کی آیت نمبر 20 ہے. شاباش. شاباش میری بیٹی بالکل صحیح. ویل ڈن میرا بیٹا یہ قرآن پاک کا 505 نمبر صفحہ ہے. ویل ڈن میرا بیٹا. شاباش میری بیٹی بالکل صحیح. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح. ویل ڈن میری بیٹیا. ویل ڈن میرا بیٹا بالکل صحیح. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح میرا بیٹا. جی بیٹا 5 پاروں کی کیٹیگری میں سے میرا بیٹا آپ سے جو سوال ہے. جی بیٹا. جی بیٹا آپ میرا بیٹا مجھے بتائیں یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. آپ نے جو سوال میں سے پوچھا ہے یہ قرآن پاک کا 28واں پارہ ہے. شاباش میری بیٹیا بالکل صحیح. ویل ڈن. اس سورت کا نام سورۃ الصف ہے. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح. ویل ڈن بیٹیا. اس کی 8 نمبر آیت ہے. الحمدللہ بیٹا بالکل صحیح. اس کی 8 نمبر آیت ہے اللہ کی توفیق سے. یہ قرآن پاک کا 553 نمبر صفحہ ہے. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح. یہ 553 نمبر صفحہ ہے. بالکل صحیح. اس سے وہ کہ آپ کا موجودہ آئین میں اوپر 1 لکھا ہوا ہے. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح. درمیان میں 9 لکھا ہوا ہے.
शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से बिल्कुल सही बेटा। और आखिर में भी नाम लिखा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से। जी बेटा, आपसे मेरा सवाल है, तदउ मन अदबर व तवल्ला, आपने जो साल में से पूछा है कुरान का 29वां पारा सूरह मारिज है। शाबाश मेरा बेटा, शाबाश। जी बेटा, और ये इसकी आयत नंबर 17 है। वेल डन मेरा बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। इसका सफा नंबर 571 है। वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। मुकाबला मौजूदा में ऊपर एक लिखा है, मुकाबला मौजूदा में दरमियान में 35 लिखा है। इस मुकाबला मौजूदा में आखिर में 7 लिखा है। शाबाश मेरा बेटा, वेल डन मेरा बेटा, वेल डन, शाबाश। जी बेटा, वयतूफु अलैहिम विल्दानुम मुखल्लदून इज़ा रअयतहुम हसिबतहुम लुअलुअम मंसूरा। जी बेटा, इसके बारे में मेरा बेटा आप मुझे उर्दू लैंग्वेज में 5 चीज़ें बताएं। जी शाबाश बेटा। आपने जो फॉर्मेट में पूछा है, ये कुरान पाक का 29वां पारा है। शाबाश। इस सूरत का नाम सूरत अद-दहर है। वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, 19 है। बिल्कुल सही बेटा, ये 19 नंबर वर्स है, शाबाश। ये कुरान पाक का सफा नंबर 584 नंबर सफा है। बिल्कुल सही, शाबाश मेरा बेटा, इस रुकू के आखिर में मौजूदा इनमें ऊपर 1 लिखा हुआ है। शाबाश मेरा बेटा, रुकू के आखिर में मौजूदा में दरमियान में 22 लिखा हुआ है। शाबाश मेरा बेटा, रुकू के आखिर में मौजूदा इनमें आखिर में 19 लिखा हुआ है। शाबाश मेरा बेटा, वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से। आपसे मेरा बेटा कंप्लीट हिफ्जुल कुरान की कैटेगरी में से बेटा मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर बेटा आपने इंग्लिश लैंग्वेज में मेरा बेटा देना है मुझे। जी बेटा, आपसे मेरा बेटा मेरा सवाल है, वअरज़ना जहन्नम यौमइज़िन लिलकाफिरीन अर्ज़ा। जी बेटा, Which question you have asked? This is 16 number part of Holy Quran. वेल डन मेरा बेटा, शाबाश मेरी बिटिया, ये 16वां पारा है, बिल्कुल सही। The name of this chapter is Kahf. अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, This is 100 number verse of this chapter. बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा, ये 100 नंबर आयत है, बिल्कुल सही बताया बेटा आपने। This is 305 number page of Holy Quran. अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, ये 305 नंबर सफ़ा है, बिल्कुल आपने मेरी बिटिया ने सही बताया, शाबाश। At the end of this chapter in Einstein top 11. वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, यू आर एब्सोल्युटली राइट, अल्हम्दुलिल्लाह, शाबाश। Mid 19 वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। bottom 2 have been written. अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, आपने तमाम तर जवाबात बिल्कुल हक के साथ बेटा बिल्कुल सही दिए, अल्लाह के फजलो करम उसकी रहमत के साथ। फकुली वशरबी वक़र्री आइना फ़इम्मा तरयिन्न मिनल बशरि अहदा फ़क़ूली इन्नी नज़रतु लिर्रहमानि सौमन फ़लन उकल्लिमल यौमा इंसिय्या। जी बेटा, अब इस सवाल का जवाब आप इंग्लिश लैंग्वेज में 5 जवाबात की सूरत में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मेरा बेटा देंगे। जी बेटा, Which question you have asked? This is 16 number part. अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। The name of this chapter is Maryam. बिल्कुल सही, शाबाश मेरा बेटा, वेल डन। 26 number verse of this chapter. अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही। This is 300. This is 308 number page of Holy Quran. वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया मेरा बेटा, शाबाश। At the end of this chapter in Einstein top 2 बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा, शाबाश, अल्हम्दुलिल्लाह। mid mid 25 अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से आपने बिल्कुल सही जवाब दिया। bottom 5. वेल डन, वेल डन बेटा, वेल डन, शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही। सवाल को अल्हम्दुलिल्लाह सुनाया बेटा। जी बेटा, मैं दावत दूंगा 20 पारों की कैटेगरी में से। जी बेटा, आप जो इस भाई ने बेटा अभी लास्ट वर्स पढ़ी है, जी बेटा इस भाई ने अभी जो लास्ट वर्स पढ़ी है सूरत अश-शुआरा की 116 नंबर वर्स पढ़ी है, और मेरा बेटा ये 116 नंबर वर्स
जिस भी पेज पे है, मैं आपको पेज नंबर नहीं बताऊंगा, तो ये जिस भी पेज पे है, इस पेज से ठीक आपने 100 सफ़हात को छोड़ना है, और मेरा बेटा 100 सफ़हात को छोड़ने के बाद जो सफ़हा आएगा वहाँ की पहली वर्स से आपने मेरा बेटा पढ़ना शुरू करना है। जी बेटा, मेरा बेटा ये सवाल है मेरा बेटा सलाहुद्दीन बिन मुजाहिद से। जी बेटा, जी बेटा, जी बेटा, आपने इस पेज से जहाँ पे सूरत अश-शुआरा की 116 नंबर वर्स है, इस वर्स से, इस पेज से आपने ठीक 100 सफ़हात को आगे की जानिब छोड़ना है, और आगे की जानिब छोड़ने के बाद जो सफ़हा आएगा मेरा बेटा, उस सफ़े के मुताबिक आपने उसकी पहली वर्स को मेरा बेटा पढ़ के सुनाना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, यौम तुवल्लूना मुदबिरीन। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, अल्लाह की तौफीक से बिल्कुल सही है बेटा। पहले आप इसके बारे में मेरा बेटा 5 चीज़ें हमें बताएंगे। जी बेटा, जी इंग्लिश लैंग्वेज में पहले आप 5 चीज़ें बताएंगे। Which question you have asked? This is 24 number parts of Holy Quran. वेल डन बेटा, वेल डन, The name of this chapter is Mu'min. वेल डन बेटा, वेल डन। This is 33 number verse of this chapter. अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश मेरा बेटा। This is 472 number page of Holy Quran. वेल डन बेटा, बिल्कुल सही। At the end of this subchapter in ancient top 4, वेल डन, mid 10 वेल डन, and bottom 9 have been written. वेल डन बेटा, वेल डन, शाबाश। जी बेटा, ये क्वेश्चन भी आपसे 20 पारों की कैटेगरी में से है। जी बेटा, आपसे बेटा हमारा सवाल है, क़ाल रब्बि इन्नी ज़लमतु नफ़्सी फ़ग़फ़िर ली फ़ग़फ़र लह इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। This question you have asked, this is 20 number part of Holy Quran. वेल डन, The name of this chapter is Qasas. वेल डन, This is 16 number verse of this chapter. बिल्कुल सही बेटा, अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। This is 388 number page of Holy Quran. बिल्कुल सही, वेल डन बेटा, शाबाश। At the end of this subchapter in ancient top 2, वेल डन, mid 8, वेल डन, bottom 5 have been written. वेल डन बेटा, आपने अल्हम्दुलिल्लाह इस सवाल के भी तमाम तर जवाबात पूरे हक के साथ, अल्लाह की तौफीक के साथ बिल्कुल सही। जी बेटा, आपसे सवाल है, फस्तफ्तिहिम अहुम अशद्दु खल्क़न अम्मन खलक़ना इन्ना खलक़नाहुम मिन तीनिल लाज़िब। Which question you have asked? This is 23 number part of Holy Quran. The name of this chapter is Safat. वेल डन बेटा, वेल डन, शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही। This is 11 number verse of this chapter. वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। 447 number page of Holy Quran. वेल डन बेटा, बिल्कुल सही। At the end of the subchapter in ancient top 1, mid 21, वेल डन बेटा, बिल्कुल सही। 5 has been written. वेल डन बेटा, वेल डन, बिल्कुल सही, अल्हम्दुलिल्लाह, आपने बेटा बिल्कुल सही जवाब दिए अल्लाह की तौफीक से। जी बेटा, आपसे सवाल है मेरा, क़ाल कम लबिथ्तुम फिल अर्दि अदद सिनीन। वेल डन, आप मेरा बेटा इसके बारे में हमें इंग्लिश में 5 आंसर्स अल्लाह की तौफीक से डिलीवर करेंगे। Which question I want? This is 18 number part of Holy Quran. वेल डन बेटा, बिल्कुल सही। The name of this chapter is Mu'minun. वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। This is 112 number verse of this chapter. अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से बिल्कुल सही। This is 350 number page of Holy Quran. अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से। At the end of this subchapter in ancient
Top 6. Well done بیٹا, الحمدللہ بالکل صحیح. 24. Mid. 26. Well done بیٹا, بالکل صحیح, الحمدللہ بالکل صحیح. Bottom 6. Well done بیٹا, well done, الحمدللہ بیٹا. آپ نے اس سوال کے بھی تمام تر جوابات الحمدللہ پورے حق کے ساتھ بالکل صحیح دیے. یہ بیٹا پورے قرآن کی کیٹیگری میں سے بیٹا میرا آپ سے نیکسٹ کوسچن ہے. بیٹا اس کوسچن کا آنسر اللہ کی توفیق سے آپ نے عربک لینگویج میں انشاءاللہ العزیز دینا ہے. جی بیٹا, یہ بیٹا آپ سے میرا سوال ہے. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. شاباش میرا بیٹا. جی بیٹا بتائیں اس کے بارے میں آپ عربک لینگویج میں. السؤال الذي سألت عنه رقم هذا الجزء من القرآن 20. شاباش, بالکل صحیح, ماشاء اللہ. اسم هذه السورة عنكبوت. ویل ڈن بیٹا, ماشاء اللہ بالکل صحیح. رقم هذه الآية من هذه السورة 41. الحمدللہ بیٹا بالکل صحیح, شاباش. رقم هذه الصفحة 402. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح, ویل ڈن میری بٹیا. رقم موصول على علامة الركوع 4. الحمدللہ بالکل صحیح, اللہ کی توفیق سے بالکل صحیح. وفي الوسط 14. الحمدللہ بیٹا بالکل صحیح, اللہ کی توفیق سے. وأسفل 16. شاباش میرا بیٹا, ویل ڈن میرا بیٹا بالکل صحیح. جی بیٹا جی بیٹا قل انزله الذي يعلم السر في السماوات والارض انه كان غفورا رحيما. السؤال الذي سألتني حكم هذا الجزء من القرآن 13 18. شاباش بالکل صحیح, ویل ڈن میرا بیٹا. اسم هذه السورة فرقان. ویل ڈن بیٹا بالکل صحیح, الحمدللہ بیٹا بالکل صحیح. حكم هذه الآية من هذه السورة 6. الحمدللہ بیٹا بالکل صحیح, ویل ڈن میرا بیٹا, شاباش. حكم هذه الصفحة من القرآن 361. الحمدللہ بیٹا بالکل صحیح, 361. شاباش میرا بیٹا بالکل صحیح. حكم مرسوم على علامة الركوع 1. بالکل صحیح, ویل ڈن میرا بیٹا بالکل صحیح, شاباش. حكم مرسوم في وسط علامة الركوع 9. الحمدللہ بیٹا بالکل صحیح, اللہ کی توفیق کے ساتھ آپ نے بالکل صحیح جواب دیا. حكم مرسوم في أسفل علامة الركوع 16. شاباش میرا بیٹا, ویل ڈن میرا بیٹا, الحمدللہ بیٹا. جی بیٹا آپ سے ہمارا جو نیکسٹ کوسچن ہے. جی بیٹا فَتِلْكَ بُيُوتُهُمْ خَاوِيَةً بِمَا ظَلَمُوا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. السؤال الذي سألت عنه رقم هذا الجزء من القرآن 19. شاباش, ویل ڈن میرا بیٹا, ویل ڈن میرا بیٹا. اسم هذه السورة 9. ویل ڈن بیٹا بالکل صحیح, شاباش. رقم هذه الآية من هذه السورة 52. الحمدللہ بیٹا بالکل صحیح, ویل ڈن, شاباش. رقم هذه الصفحة من المصحف 382. الحمدللہ بیٹا بالکل صحیح, ویل ڈن میرا بیٹا بالکل صحیح, شاباش. رقم مرسوم على علامة الركوع 4. الحمدللہ. وفي وسط علامة الركوع 14. الحمدللہ بالکل صحیح. وفي أسفل علامة الركوع 19. الحمدللہ بیٹا, ویل ڈن بیٹا بالکل صحیح, اللہ کی توفیق سے آپ نے تمام تر جوابات اللہ کی توفیق سے پورے حق کے ساتھ اور پورے مارکس کے ساتھ بالکل صحیح دے. جی بیٹا یہ بیٹا آپ سے سوال ہے. لَهُ مَقَالِيدُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ وَيَقْدِرُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. السؤال الذي سألت عنه رقم هذا الجزء من القرآن 25. الحمدللہ بیٹا بالکل صحیح, شاباش. اسم هذه السورة
शूरा शाबाश बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से बिल्कुल सही। रक़म हाज़िहिल आया मिन हाज़िहिस सूरा 12। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, वेल डन। रक़म हाज़िहिस सफ़ा मिनल मुसहफ़ 400। खम्सा व समाना। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा, शाबाश। रक़म मसून अला अलामतिल रुकू 2। वेल डन बेटा, बिल्कुल सही, शाबाश। फी वस्ति 10। शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही। फी अस्फली 3। शाबाश, व अस्फली सलासा, शाबाश मेरा बेटा, वेल डन बेटा, आपने इस सवाल का जवाब भी मुकम्मल अल्हम्दुलिल्लाह हक के साथ मुकम्मल मार्क्स के साथ दिया, अल्लाह की। आप मेरी बिटिया मुझे अल्लाह की तौफीक के साथ, अल्लाह के फजल करम के साथ फारसी ज़ुबान में बेटा आप ये 5 चीज़ें मेरा बेटा मुझे इस सवाल के बारे में बताएंगी। जी मेरी बेटी, बेटा आपसे सवाल है मेरा, अअद्दल्लाहु लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम। जी बेटा। सवाल है कि शुमा आज़मीन पुरसिदी शुमारा इन पारा अस कुरान दे शाबाश मेरा बेटा, ये 10वां पारा है, वेल डन मेरी बिटिया, शाबाश। सूरा तौबा शाबाश मेरा बेटा, ये सूरत तौबा है, वेल डन मेरी बिटिया। शुमारा इन आयत अस इन सूरा 89। शाबाश मेरा बेटा, ये 89 नंबर वर्स है, वेल डन मेरी बिटिया, शाबाश। शुमारा इन सफ़ा अस कुरान 202। शाबाश मेरा बेटा, वेल डन मेरी बिटिया, बिल्कुल सही सफ़ा नंबर आपने बताया, वेल डन। शुमारा रस्में कशीदा बर वाला अलामतें रुकू 11। शाबाश, बिल्कुल सही बेटा, बर दरमियाने अलामतें रुकू 9। बिल्कुल सही बेटा। बर घेरे अलामतें रुकू 17। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही। इस रुकू के आखिर पे मौजूदा आइन के ऊपर 11, दरमियान में 9 और एंड पे 17 लिखा हुआ है। आपने बेटा बिल्कुल तमाम तर जवाबात बिल्कुल सही दिए, शाबाश मेरा बेटा। जी बेटा, जी बेटा आपसे अल्हम्दुलिल्लाह सवाल है, ला तकुम फीही अबदा लमस्जिदुन उस्सिसा अला तक़वा मिन अव्वल यौमिन अहक्कु अन तक़ूम फीही रिजालुन युहिब्बूना अन यततहहरू वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहिरीन। जी बेटा। सवाल के शुमार से मुर्शिदी शुमाराई पारास कुरान 11। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, वेल डन मेरा बेटा, बिल्कुल सही। नामी सूरह तौबा। शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही। शाबाश बेटा, शाबाश मेरा बेटा। ये आयत अज़ीज़ सूरह 108। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा, शाबाश। शुमारा इस सफ़ा अस कुरान 205। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही जवाब है मेरा बेटा, शाबाश, वेल डन मेरा बेटा। शुमारा रस्म कशीदा पर बालाए अलामत रुकू 67। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा। शुमारा रस्म कशीदा पर दरमियाने को अलामत रुकू 11। शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा। शुमारा रस्म कशीदा पर ज़ेरे अलामत रुकू 2। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से बेटा आपने अल्हम्दुलिल्लाह बेटा इस सवाल का जवाब आप फारसी जुबान में 5 जवाबात की सूरत में इंशाअल्लाह अज़ीज़ देंगे। जी बेटा, आपसे अल्लाह की तौफीक से हमारा सवाल है, फस्तक़िम कमा उमिरत वमन ताब मअक वला ततगौ इन्नहु बिमा तअमलून बसीर। सवाल के शुमार में पुसीदी शुमारा इन पारा अस कुरान 12। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बेशक अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह आपने बिल्कुल सही बताया। नाम ये सूरह हूद। बिल्कुल सही, शाबाश। शुमारा ई आयत अल ई सूरह 112। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से बिल्कुल सही। शुमारा ई सफ़ा अस कुरान 205। शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही, अल्लाह की तौफीक से बिल्कुल सही। शुमारा
رسم کشیدہ بر بالائے علامت رکوع دہ. بالکل صحیح بیٹا، شمارہ رسم کشیدہ بر بالائے علامت رکوع دہ. شاباش، آپ نے بالکل صحیح بتایا. بر درمیانے علامت رکوع چہاردہ. شاباش بیٹا، بالکل صحیح. ویل ڈن میرا بیٹا. بر زیر علامت رکوع دہ. الحمدللہ بیٹا، اللہ کی توفیق سے آپ نے اس سوال کے بھی تمام تر جوابات مکمل حق کے ساتھ اللہ کی توفیق سے مکمل مارکس کے ساتھ اللہ کی توفیق سے ڈیلیور کیا ہے. توفیق سے دینا ہے. یہ سوال بھی آپ سے 20 پاروں کی کیٹیگری میں سے ہے. جی بیٹا، آپ سے سوال ہے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ. سوال کے شمارہ پرسیدی شمارہ ای پارہ از قرآن چہاردہ. شاباش نام ای سورہ شاباش میرا بیٹا، بالکل صحیح. رقم حدیث آیا من حدیث سورہ. جی بیٹا، آپ نے کیا بتایا ہے؟ شمارہ ای آیت از ای سورہ. شاباش. افتاد و ہشت. شاباش، ویل ڈن میرا بیٹا، بالکل صحیح. شمارہ ای صفحہ از قرآن 200 ششتو ہفت. بیٹا بالکل صحیح. شاباش میرا بیٹا، بالکل صحیح. شمارہ رسم کشیدہ بر بالائے علامت رکوع 6. بالکل صحیح بیٹا. شاباش میرا بیٹا. شمارہ رسم کشیدہ بر درمیانے علامت رکوع 20. بیٹا بالکل صحیح. شاباش میرا بیٹا، بالکل صحیح. ویل ڈن. بر زیر علامت رکوع 6. شاباش میرا بیٹا، بالکل صحیح. الحمدللہ بیٹا، آپ نے اس سوال کا جواب بھی مکمل مارکس کے ساتھ اللہ کی توفیق سے بالکل صحیح دیا. اس کویسچن کا آنسر اللہ کی توفیق، اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ پنجابی لینگویج میں 5 جوابات کی صورت میں انشاءاللہ العزیز دیں گے بیٹا. جی بیٹا، آپ سے سوال ہے من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان ولكن من شرح بالکفر صدرا فعلیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم. جی بیٹا. تسی جو سوال میرے کو پوچھا ہے اے قرآن پاک دا 14 نمبر پارہ ہے. الحمدللہ بیٹا، بالکل صحیح. شاباش میرا بیٹا، ویل ڈن میری بیٹی. اس سورۃ کا نام جو نحل ہے. شاباش، بالکل صحیح بیٹا، بالکل صحیح. الحمدللہ، بالکل صحیح. آیت نمبر 106 ہے. الحمدللہ بیٹا، ویل ڈن میری بیٹی، بالکل صحیح. اللہ کی توفیق کے ساتھ بالکل آپ نے صحیح جواب دیا بیٹا. قرآن پاک دا صفحہ نمبر 280 ہے. بالکل صحیح. شاباش میرا بیٹا، ویل ڈن. الحمدللہ بیٹا، بالکل صحیح. اس رکوع دے آخری سجود آئین دے اوتے لکھا ہوا ہے 14 لکھا ہوا ہے. بالکل صحیح. شاباش میرا بیٹا، بالکل صحیح. الحمدللہ. درمیان 10 لکھا ہوا ہے. الحمدللہ بیٹا، بالکل صحیح. شاباش میرا بیٹا. تھلے 20 لکھا ہوا ہے. بالکل صحیح. شاباش. الحمدللہ بیٹا، آپ نے اللہ کی توفیق سے اس سوال کا جواب بھی مکمل مارکس کے ساتھ الحمدللہ اللہ کی توفیق کے ساتھ دیا. جی بیٹا، آپ سے سوال ہے وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. الحمدللہ بیٹا، بالکل صحیح. شاباش. شاباش بیٹا، بالکل صحیح. بیٹا بالکل صحیح. اللہ کی توفیق سے اس کی 27 نمبر آیت ہے. شاباش. شاباش میرا بیٹا، بالکل صحیح. ویل ڈن ارسلان میرا بیٹا، بالکل صحیح جواب ہے میرے بیٹے کا. ویل ڈن. شاباش. بالکل صحیح بیٹا، بالکل صحیح. شاباش میرا بیٹا، ویل ڈن.
2 वाले 8 लिखा है। शाबाश बेटा, बिल्कुल सही, वेल डन मेरा बेटा, शाबाश फिर 2 दिया करते मुझे क्या दिया करते 11 लिखा है। शाबाश मेरा बेटा, वेल डन बेटा, शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल सही।